आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो हस्ब साबिक एक इंतहाई अछूते और नादिर व नायाब मौजू पर बनाई गई है और इसको बनाने में कई दिन रिसर्च की गई है। उम्मीद है आपको ये वीडियो बेहद पसंद आएगी। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। नाजरीन, ईरान की काचारी सल्तनत के दौर में मदीना से होकर वापस आने वाले ज़ायरीन ने हुकूमत ईरान को खतूत या अपनी याददाश्तों के ज़रिए मक्का और मदीना के मुक़द्दस मकामात और ख़ुसूसन मदीना में आइमा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम के रोज़े के नामुनासिब हालात से आगाह किया। ज़ायरीन हुकूमत को मुसलसल ये बताते रहे कि उन्होंने वहाँ पुरानी बोरियाँ और काठ कबाड़ देखा है और आइमा ताहिरीन का जन्नतुल बकी वाले रोज़े का फ़र्श भी टूट फूट का शिकार है और रोज़े की हालत भी नागुफ्ता बे है। उस वक्त आइमा ताहिरीन की कब्रों पर लकड़ी का एक पुराना बोसीदा पिंजरा नुमा ढांचा था जो शायद हिजाज के उस्मानी गवर्नरों ने बनवाया था। 17वीं और 18वीं सदी ईस्वी में ये मुक़द्दस जगह बहुत नामसाइद हालात में थी। आखिरकार हाजियों और उलमा की तरफ से अदम इत्मीनान और मुसलसल शिकायत ने हुकूमत ईरान और ख़ास तौर पर तेहरान के कारोबारी और ताजिर हजरात को उस सिमत में कदम उठाने और ज़रीह की तामीर का फ़ैसला करने पर आमादा किया। हुकूमत और कारोबारी अफराद के साथ साथ ईरानी और इराकी उलमा ने भी ज़रीह की तामीर के अखराजात में अपना हिस्सा डाला। आइमा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम की मुक़द्दस क़ुबूर पर फौलादी ज़री बनाने का तखमीना लगाने के बाद उसकी तैयारी का काम शुरू हुआ। उस दौर में लोहे का इस्तेमाल ज़्यादा होने की वजह से आइमा इराक और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की कदीम ज़रीहें भी फौलाद से बनाई गई थीं। नीज़ उस दौर में मुक़द्दस मकामात पर हमले और लूट मार हो रही थी, जिसके मद्देनज़र ऐसी ज़रीहें बनाई जाती जो कि मजबूत हों और हमला आवरों के लिए माली कशिश का बाइस ना हों और वो उनको तोड़कर कब्र को नुकसान भी ना पहुँचाएँ। आइमा जन्नतुल बकी के रोज़े की ज़री में बेहतरीन कारीगरी से उसके ढांचे, कंदाकारी और मज़ार के ताज को बनाया गया। ताज के इर्द गिर्द शानदार खत्ताती की गई थी। उसके चारों तरफ मदफून आइमा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम के नाम और सूरा मुबारका अहज़ाब की आयत नंबर 33 इन्नमा युरीदुल्लाह लयुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व यताहिरकुम तत्हीरा को कंदा किया गया, जिसका तर्जुमा ये है कि अल्लाह का तो इरादा ही यही है कि ए अहले बैत, वो आपसे हर तरह के रिज्स को दूर कर दे और आपको पाकीज़ा व ताहिर कर दे। नाजरीन, ये तमाम खत्ताती शानदार ख़त में कंदा की गई थी। ज़री की छत पर चारों कोनों में बड़े शमादान और ज़री के अंदर दाखिल होने वाले 2 किवाड़ के दरवाजे के दाएं और बाएं 2 छोटे शमादान नस्ब किए गए थे। छत के किनारों पर कनोतियों वाला बॉर्डर और छत के ऊपर दरमियान में गुलदान लगाया गया, जिससे उसकी खूबसूरती में बहुत इजाफा हो गया। इसी तरह ज़री के कोनों पर भी शमादान लगाए गए ताकि रोशनी का मुअस्सर इंतज़ाम रहे। उस ज़री का काम इस्फ़हान में ही इस्फ़हानी दस्तकारों ने किया और ये तकरीबन 5 साल में 2000 तूमान की लागत से मुकम्मल हुई। 2000 तूमान उस दौर में बहुत बड़ी रकम थी। नाजरीन, जो तस्वीर इस वीडियो में अपलोड की गई है वो पुरानी ईरानी सरकारी दस्तावेज़ से हासिल हुई है। उसमें नज़र आने वाला मंजर ज़रगरान बाज़ार में ज़री बनाने की वर्कशॉप का है। जन्नतुल बकी के आइमा ताहिरीन की कबूर की इस फौलादी ज़री की तैयारी का मंसूबा सन 1894 या 95 में शुरू हुआ और 1899 या सन 1900 में ख़त्म हुआ। इस ज़रिए मुक़द्दस पर शुरू में नासिरुद्दीन शाह काचार और फिर मुज़फ़्फ़रुद्दीन शाह काचार के दौर में काम होता रहा। सल्तनत काचारिया के मशहूर वज़ीर आज़म अमीनुस सुल्तान इस मंसूबे के निगरान मुकर्रर किए गए, जो ईरानी और उस्मानी हुकूमतों के दरमियान हम आहंगी के लिए ईरानी हुकूमत के नुमाइंदा भी थे। इस मुतबर्रिक काम के लिए नजफ़ अशरफ के उलमा ने भी रकम ईरान भेजी और जो हुकूमत ईरान तक पहुँचाई गई।
مذکورہ زری کی تکمیل کے بعد وزراء کے مشیر مرزا یحییٰ خان جو بغداد میں ایرانی حکومت کے اتاشی تھے کو ایرانی حکومت نے تیار شدہ زری کو مدینہ پہنچانے کا مشن سونپا۔ زری کو 7 کاریگروں کے ساتھ جہاز کے ذریعے جدہ پہنچایا گیا۔ جب زری جدہ پہنچی تو مکہ کے حکمران جن کا نام شریف حسین تھا نے اعلان کیا کہ وہ ایرانی اور عثمانی دونوں حکومتوں کی مشاورت سے لا علم ہیں، اس لیے زری کو مدینہ لے جانے کی اجازت نہ دی گئی۔ تاہم مذاکرات کے بعد بالآخر فولادی زری جدہ سے مدینہ پہنچا تو دی گئی، لیکن مدینہ میں 2 سال تک رکھی رہی اور اسے نصب کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اس دوران طویل مذاکرات کا سلسلہ چلا۔ اس کے بعد زری بنانے والے کاریگر اسے نصب کرنے کے لیے دوبارہ ایران سے مدینہ بھیجے گئے۔ اس وقت اہل مدینہ نے رکاوٹ کھڑی کر دی اور کہا کہ ائمہ طاہرین کے روضہ مبارک پر موجود لکڑی کا ڈھانچہ جو ائمہ طاہرین کے لیے وقف ہے، لہٰذا وہ اسے ہٹانے اور اس کی جگہ فولادی زری نصب کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ بالآخر مذاکرات کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ پرانے لکڑی کے ڈھانچے پر ہی فولادی زری کو نصب کیا جائے۔ اہل مدینہ کی اس غیر ضروری مداخلت اور ضد کی وجہ سے فولادی زری لکڑی کے ڈھانچے پر درست طریقے سے نصب نہ ہو سکی اور اس کی فولادی دیواروں میں 52 سینٹی میٹر یعنی 21 انچ کا فاصلہ رہ گیا، جو دیکھنے میں اچھا نہیں لگتا تھا۔ یہ زری 24 سال تک اس مقدس مقام پر نصب رہی اور مختلف ممالک کے زائرین اس مقدس زری اور روضے کی زیارت کرتے رہے۔ سن 1925 میں مدینہ منورہ کے محاصرے کے بعد نجدیوں نے بقیع کے قبرستان اور اس میں موجود مقدس قبروں کو تباہ کر دیا، جس میں امام حسن علیہ السلام، امام سجاد علیہ السلام، امام محمد باقر علیہ السلام اور امام جعفر صادق علیہ السلام کی تربتیں بھی شامل تھیں۔ آل نجد نے اس سے پہلے 1805 میں بھی مدینہ پر حملہ کیا تھا، لیکن دوسری بار 15 مفتیوں کے فتوے سے انہوں نے یہ حرکت کی، جس پر پوری دنیا میں مسلمانوں کا رد عمل سامنے آیا۔ واضح رہے کہ جب جنت البقیع میں ائمہ طاہرین کے گنبد و زری کو تباہ کیا گیا تو زری کی فولادی دیواروں کو میدان احد کے قبرستان میں لے جایا گیا اور انہیں حضرت حمزہ کی قبر سے تقریباً 5 میٹر کے فاصلے پر قبور کے گرد بنائی گئی دیوار میں جڑ دیا گیا۔ اس طرح اس جگہ پر زیارت کے لیے آنے والے افراد کو حضرت حمزہ کے مزار کے قریب آنے سے روک دیا گیا۔ زائرین اس زری کے سوراخوں سے حضرت حمزہ کی قبر کی زیارت کرتے۔ یہاں ائمہ طاہرین علیہم السلام کے روضے کی اس فولادی زری کو سال 2 سال کے بعد سبز رنگ سے پینٹ کر دیا جاتا تھا۔ ماہ رمضان سن 2013 تک اس زری کی فولادی دیواریں اور جالیاں اسی جگہ پر موجود تھیں اور اس کی تاریخ کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے تھے۔ سن 2001 سے سعودی حکومت نے احد کے شہداء کے قبرستان کی تزئین و آرائش کو اپنے ایجنڈے میں شامل کیا اور جنت البقیع کے قبرستان کے گرد موجودہ دیوار کی طرح کی دیوار کی تعمیر شروع کی گئی اور احد کے قبرستان میں فولادی زری کے تمام حصے کچرے کے ڈھیر پر پھینک دیے گئے۔ 2013 کے بعد اس زری مبارک کی دیوار اور حصے کہاں گئے، کچھ خبر نہیں۔ ناظرین، اس مضمون کی تیاری میں تمام مواد مختلف عربی، فارسی اور انگریزی ویب سائٹس اور ڈاکومنٹری فلموں سے اکٹھا کیا گیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے حسب سابق آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر لیں اور ہمارا چینل اور ہمارے ویڈیوز اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ شیئر کرتے رہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔